माँ बाप, खानदान वाले और मुजफ्फरगढ़ के अंदर एक तबाहकुन डेवलपमेंट, एक बच्चों के साथ ज्यादती और जना करने वाली मुहिम को पाकिस्तानियों ने पकड़ लिया। लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदेद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। नेशनल क्राइम साइबर क्राइम्स इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनसीसीआईए ने एक बच्चों की सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन का गैंग जो पंजाब के मुजफ्फरगढ़ एरिया डिस्ट्रिक्ट के अंदर ऑपरेट कर रहा था, उसको पिछले एक हफ्ते के अंदर अंदर पकड़ लिया है। और इसके अंदर जो डिटेल सामने आ रही हैं, जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं, वो बहुत ही परेशान कुन हकाइक की तरफ इशारा कर रही हैं। ये जो गैंग था, इसको एक जर्मन सिटीजन ऑपरेट कर रहा था। ये एक इंटरनेशनल गैंग था जिसके अंदर बच्चों की वीडियोस बनाई जाती थी, और हर वीडियो $100 से लेकर $500 तक बिक रही थी। कुछ वीडियोस हजारों डॉलर के अंदर ये बिकी। इसके अंदर एन अनटोल्ड नंबर ऑफ पेरेंट्स इन्वॉल्व थे, और वो जानबूझकर डिसएडवांटेज फैमिलीज बेसिकली से उनका ताल्लुक था, और उनको पैसे की मद के अंदर अपने बच्चों को इस डार्क वेब की जो ये मुहिम है उसके अंदर अपनी वीडियोस, उन्होंने बेसिकली एक तरीके से बल्ली चढ़ा दिया अपने बच्चों को इस चीज के ऊपर। ये ईद उल अधा का मौका है, इसके ऊपर हमारा यकीन है कि चीजों को बेहतर किया जाए। मगर पाकिस्तान के अंदर जो हालात आ रहे हैं या जो खबरें आ रही हैं, उसके अंदर कोई गुंजाइश नहीं रही चीजों को बेहतर देखने की, क्योंकि तकरीबन 50 के लगभग बच्चे हैं जो वीडियोस के अंदर आइडेंटिफाई किए गए हैं। इसके अंदर से 10 बच्चों को बाजियाब कर लिया गया है और 6 को चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के हवाले कर दिया गया है। ये सब इतलात आ रही हैं एनसीसीआई और जो हुकूमत वक्त है फॉर्म 47 की, उससे। और ये कह रहे हैं कि इसके ऊपर एक इंटरनेशनल एक मुहिम इन्वॉल्व थी, और डार्क वेब से मुराद के वो एरियाज ऑनलाइन इंटरनेट के जो इलिसिट एक्टिविटीज के लिए इस्तेमाल होते हैं, क्राइम्स के लिए, स्मगलिंग के लिए, ड्रग एक्सचेंज के लिए, और अपेरेंटली इन वीडियोस के लिए जिसके ऊपर बच्चों के ऊपर जना किया जा रहा होता है। ये बच्चे बेसिकली कोई भी शख्स 18 साल की उम्र से कम का जिसके ऊपर तशद्दुद हो रहा है, और यहाँ पे तो बच्चे लग रहे हैं कि कोई 7-8 साल 10 साल की उम्र के बच्चे इसके अंदर इन्वॉल्व थे, अकॉर्डिंग टू एनसीसीआईए। एक खौफनाक चीज, और एक ऐसी चीज जिसके अंदर अब ये एक वाकया सामने आया है। अब्यूज केसेस अगर देखा जाए पाकिस्तान के अंदर, चाइल्ड एक्सप्लॉयटेशन के केसेस देखे जाएं अगर पाकिस्तान के अंदर, तो पूरे पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 3,364 चाइल्ड अब्यूज केसेस रिपोर्ट किए गए चारों सूबों से। और ये अकॉर्डिंग टू क्रूअल नंबर्स 2024, एक सिविल सोसाइटी रिपोर्ट बेसिकली कंपाइल की गई उसके तहत। और यहाँ पे ये क्या केसेस थे, इसके 47% जो थे रिपोर्टेड केसेस, विक्टिम्स जो थे वो थे लड़के, मगर 53% यानी 1,791 केसेस जो थे वो थी लड़कियां और बच्चियां। और इसका मतलब है कि तकरीबन हर रोज के तहत जो रिपोर्टेड केसेस थे, 9 बच्चे हर रोज तकरीबन आपके अब्यूज हो रहे हैं पाकिस्तान के अंदर हर रोज। और इसके बाद 3,364 2024 के अंदर ही अंदर अब्यूज हुए, यानी 2023 से लेकर 2024 तक जो अब्यूज के केसेस चले। और ये एक वाहिद वाकया नहीं है। चाइल्ड एक्सप्लॉयटेशन पाकिस्तान के अंदर एक बहुत इसकी एक तवील हिस्ट्री है। ऑब्वियसली पार्टीशन, जो आपका रीजन है, जो कल्चर्स इसके अंदर इन्वॉल्व हैं, और ऑब्वियसली परवर्जन एक सोसाइटी के अंदर भी एक माइंडसेट के अंदर आपकी, कि आप इस हद तक आप चले जाएं कि कोई आपके पास चीज रुकने के लिए ना हो।
جو یہ پرٹیکولر کیسز ہیں یہ آپ کو یاد دلاتے ہیں جو ہو رہا ہے، جو ہوا پاکستان میں آج سے 25 سال قبل. ایکچولی کاروائی تو چلی تھی کوئی 30 سال سے زیادہ، مگر 25 سال قبل ایک شخص، جاوید اقبال اس کا نام تھا، پنجاب سے اس کا تعلق تھا، لاہور سے، اور بڑا خاموش مزاج کا یہ آدمی بتایا جاتا ہے. اور اس شخص نے ان گنت نمبر، یعنی ان نون نمبر آف بچوں کو کے ساتھ زیادتی کی، ان کا قتل کیا، اور پھر ان کو ایسڈ کے اندر ڈیزالو کیا، یعنی جو تیزاب کے اندر ان کے جسم کو ڈیزالو کرتا رہا. اور صرف جو واحد شواہد میں ملے کہ مے بی 500 سے زیادہ بچے انوالو تھے اس کے اندر، جو شکار بنے اس درندے کا، جن کو ٹیکنیکل ٹرمز کے اندر مائسوپیٹ کہا جاتا ہے. ایک تو ہوتا ہے سائیکوپیتھ ہوتا ہے، اور سیریل کلرز ہوتے ہیں. اس قسم کے سیریل کلرز جو ہوتے ہیں مائسوپیٹس، کہ ان کا کوئی نمبر نہیں آپ کو ملتا، وہ بہت ریئر ہوتے ہیں. اور پھر اس نے خودکشی کر لی چلانگ مار کے پولیس اسٹیشن سے. اب وہ آبویسلی ہمیں نہیں پتا، ریکارڈڈ نمبر آف کڈز جو تھے وہ 100 تھے، اور ان کے ساتھ اس نے زیادتی کرتا تھا، ان کا قتل کرتا تھا، اور ان کا جسم ڈیزالو کر دیتا تھا تیزاب کے اندر. اور ایک ریکارڈ رکھتا تھا یہ تصویروں کے ساتھ. تصویریں بہت تھیں، ڈی این اے سیمپلنگ بھی اس وقت نئی نئی آئی تھی، اور ہر مہینے ہر روز بچے غائب ہو رہے تھے، اور کسی نے اس شخص کے اوپر آنکھ نہیں اٹھائی یا دیکھا نہیں یار کہ یہ کون بندہ ہے اور کیا ہوا. اس کی عمر تھی 38 ایئرس، اور بیسکلی یہ اپنے آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا تھا کہ یہ ہر کسی سے کنیکٹڈ ہے، اور شاید کنیکٹڈ ہو بھی، کیونکہ پاکستان کے اندر ایسی چائلڈ ایکسپلائٹیشن رنگز یا ان کا تعلق ہوتا ہے سیاستدانوں سے، اور پروٹیکشن بھی انہیں ملتی ہے، پولیس بھی کچھ لیولز کے اندر انوالوڈ ہوتی ہے. اور یہ کیسز ہمارے پاس ریپیٹڈلی آتے رہے ہیں، اسپیشلی اگر آپ دیکھیں اسمگلنگ رنگز کو اسی طرح آپریٹ کرتی ہیں. چائلڈ ایکسپلائٹیشن رنگز پہلے جو سی ڈیز بنتی تھیں یا کچھ ہوتا تھا، اور اس کے اندر اگر ایک جرمن سٹیزن انوالو تھا کسی لیول کے اوپر، تو آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنا یہ بات اوپر تک جا سکتی ہے کہ ایک جرمن سٹیزن پاکستان آتا ہے اور وہ پھر اس طریقے سے آپریٹ کرتا ہے، کیک بناتا ہے، پیرنٹس کی انوالومنٹ بھی ہوتی ہے. اور اچھا، ایک اور انٹرسٹنگ اس کے اندر بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جب بھی کوئی ایسی چیز آئی ہے تو زیادہ تر فوکس ہوتا ہے کہ اس کو ختم کر دو. لوگوں کو سیٹ اپ کیا جاتا ہے، فال گائز ہوتے ہیں، کیونکہ اتنے پالیٹیشینز یا اتنی بات اوپر تک یہ جا سکتی ہے، تو اس چیز کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے، کنٹرول کرنے کے لیے ایک فال گائے رکھا جاتا ہے کہ یار کچھ بھی ہوا تو یہ بندہ جو ہے، ڈمی جو ہے، یہ آ کے ہٹ لے گا ہمارے لیے، ہم سب واضح نہیں ہوں گے. اور شاید اس سلسلے کے ساتھ بھی یہ نہ ہو کہ جو مڈ لیول تھے، ایک تو جرمن اوپر ہے، مگر جو لوگ نیچے انوالو تھے فیسیلیٹیشن میں، ان سب چیزوں کے اندر، ان کو کہیں ٹارگٹ نہ بنایا جائے یا ان کو قتل نہ کیا جائے. جیسے جاوید اقبال کا آج تک ہم کہتے ہیں جی اس نے چھلانگ مار لی پولیس اسٹیشن کے اندر، اوپر کے منزل سے چھلانگ اس نے مار لی. تو اب ہم جانتے ہیں کہ چھلانگیں اس طریقے سے نہیں ماری جاتی، اور ہر کسی کو اپنے ٹریکس، اور جب اتنا بڑا کرائم ہو تو ٹریکس کنٹرول کرنا بھی بہت مشکل ہو جاتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن کے اندر. ڈو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی بار تک اللہ حافظ.